अस्सलाम वालेकुम, वेलकम व्यूअर्स। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप किस तरह अपने यूट्यूब चैनल के लिए आर्ट यानी चैनल आर्ट, जिस तरह के बैकग्राउंड पे आपको नजर आ रहा है जेड इन्फो वर्ड, ये मैंने बनाया था। ये तो मैंने हर कोलोड्रा के ऊपर बनाया था, इसके ऊपर मैंने बड़ी मेहनत की थी। लेकिन आज आपको इससे ज्यादा अच्छा और प्रोफेशनल तरीके से आपको चैनल आर्ट यूट्यूब का बना के दिखाऊंगा कि किस तरीके से आप अपने चैनल के लिए चैनल बैनर कोई कहते हैं और कोई चैनल आर्ट कहते हैं, वो आप बनाएंगे बहुत इजी तरीके से। आपको कुछ भी करना नहीं पड़ेगा, सिर्फ जस्ट आपने एडिट करने करके अपना नाम वगैरह और ये चीजें सेट करनी है। वेबसाइट का नाम है कैनवा। कैनवा के ऊपर मैं आपको बताऊंगा बहुत सारी लातादात किस्म की। कैनवा एक बहुत जाना माना वेबसाइट है जिसके ऊपर लातादात किस्म की थंबनेल वगैरह और यूट्यूब के लिए और वीडियो एडिटिंग और बहुत सारे उसमें ऐसी चीजें, लोगो बनाने का तरीका, बहुत सारे उसमें ऑप्शन होते हैं, चैनल आर्ट, थंबनेल और जो आपको चाहिए, पम्पलेट्स वगैरह कुछ भी आप उसमें डिजाइन कर सकते हैं फ्री में। ठीक हो गया। उसके ऊपर आपको मैं बनाना सिखाऊंगा, लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं कि जो चैनल आर्ट है, जो चैनल बैनर जिसको आप कहते हैं, चैनल बैनर के उसको कहा जाता है, वो जितना सिंपल होता है, जिस तरह की आपको बैकग्राउंड में नजर आ रहा है, ये मेरा वाला जो चैनल आर्ट मैंने अपने यूट्यूब चैनल के लिए ये बनाया हुआ है चैनल आर्ट। तो जितना सिंपल होता है उतना प्रोफेशनल और क्रिएटिव नजर आता है। सो आप किस तरीके से अपने चैनल आर्ट को बनाओगे कैनवा के ऊपर? सो लेट्स गो टू स्टार्ट। सो फर्स्ट ऑफ ऑल आपने क्या करना है, आपने ये आपको नजर आ रहा है, इस तरीके से आपको बना के दिखाऊंगा कि आप किस तरीके से और इससे बेहतरीन किस्म की आप चैनल आर्ट बना सकते हैं। आपने गूगल क्रोम ओपन कर दिया और सिंपली आपने यहाँ पे लिख दिया यहाँ पे आपने लिख लिया canva.com। canva.com के ऊपर आपने यहाँ पे आने, बहुत सारे लोगों को इसके बारे में इलम है, अगर इसकी इलम नहीं है तो आप उसको पता चल जाएगा कैनवा क्या है, उसके ऊपर आप मुख्तलिफ चीजें बना सकते हैं। ये आप देख सकते हैं यहाँ पे कि बहुत सारी चीजें आप कैनवा के ऊपर यहाँ पे बना सकते हैं। ये जो सर्च यहाँ पे ये एक मिनट, यहाँ पे आपने इसको पहले लॉगिन कर लेना और उसके बाद जीमेल पे आप लॉगिन हो जाए इस पर। ठीक है होगा। अब यहाँ पे आपने सर्च करना है सिंपली यूट्यूब चैनल, यूट्यूब चैनल, यूट्यूब बैनर। मैं यूट्यूब बैनर लिख देता हूँ यहाँ पे, लेकिन यहाँ पे नीचे आपने सर्च यूट्यूब चैनल बैनर। ठीक हो गया। इसके ऊपर आपने क्लिक करना तो यहाँ पे आपको लातादाद बने बनाए हुए टेम्पलेट्स यहाँ पर आपको मिल जाएंगे। इनमें से कुछ प्रो है और कुछ फ्री है। ठीक हो गया। अगर आपका अकाउंट प्रो है तो आप वो भी यूज कर सकते हैं, अगर आपका अकाउंट प्रो नहीं है तो आप फ्री वाला यूज कर सकते हैं। ठीक है, बहुत सारे। अब इनमें से आपको जो भी पसंद है वो आपने उठाना है यहाँ से। ठीक हो गया। बहुत सारे ये है, लेकिन ये प्रो वर्जन में है तो आपको कोशिश करके आप फ्री में यूज कर सकते, फ्री वाला आप यूज करें। ठीक हो गया। सो यहाँ से मैं किसी एक को यहाँ से सेलेक्ट कर देता हूँ। यहाँ पे ये देख लो, ये भी बहुत अच्छा है। बहुत सारी, अगर आप जिस चीज़ से रिलेटेड है तो आप उससे कर सकते हैं। ठीक है, मैं इसको ट्राई कर दूंगा यहाँ पे क्योंकि ये मुझे थोड़ा सा क्रिएटिव लगा। ठीक हो गया। आपको ये भी यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हो। ठीक हो। इसके ऊपर क्लिक करके मैं कस्टमाइज के ऊपर क्लिक कर देता हूँ, कस्टमाइज टेम्पलेट्स के ऊपर जैसे मैं क्लिक कर देता हूँ तो इसकी ये एडिटिंग फॉर्म में आ जाएगा और यहाँ से आप इसको एडिट कर सकते हैं। अब आपको क्या करना है, फर्स्ट ऑफ ऑल आपने इसकी ये जो लोगो है, ये जो आदमी है, इसको चेंज करना है। तो इसके लिए क्या करना है, आपके पास चैनल का लोगो होगा। ठीक हो गया। अगर तो सबसे पहले हम अपना लोगो यहाँ पे लगाएंगे। तो अपलोड में मैं जाता हूँ, यहाँ पे अपने प्रोफाइल को यहाँ से सेलेक्ट कर देता हूँ। लोगो बनाना मैंने ऑलरेडी सिखाया हुआ है, वो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अगर आप लोगो नहीं बना सकते तो आप जाके इसी कैनवा के ऊपर मैंने लोगो बनाना सिखाया हुआ है, आप एक आदत लोगो अपना बनाया अपने चैनल के लिए। ठीक हो गया। तो यहाँ पर ये मेरे चैनल का लोगो है। ठीक है, इसको मैं अपलोड कर देता हूँ। यहाँ पे ये अपलोड हो जाएगा अभी। और सबसे पहले मैं इसको ड्रैग एंड ड्रॉप, इसको पकड़ के यहाँ पे लेके आऊंगा तो आपने देखा कि वो आदमी यहाँ से उसकी जगह मेरा चैनल का लोगो आ गया। ठीक हो गया। अब मैं यहाँ से नाम इसको चेंज करता हूँ। मेरे चैनल का नाम है जेड इन्फो वर्ल्ड, जेड डैश इन्फो डैश वर्ल्ड। ठीक हो गया नाम। अब नाम मैंने चेंज कर लिया। अब इसकी कलर को मैं चाहता हूँ, इसकी कलर को, ये जो मेरा लोगो है इस तरह कलर है, उस तरह का कलर आए। लेकिन उससे पहले मैं इसको क्लिक करके इसकी डुप्लीकेट ले लेता हूँ यहाँ पे। ठीक हो गया। इसको हम अंदर लेके आएंगे यहाँ पर। ठीक हो गया। आप किसी भी जगह इसको मूव कर सकते हैं जहाँ पे आपको अच्छा लगे, प्रोफेशनली तरीके से आप जिसको अच्छा इसकी सेटिंग कर सकते हैं तो आप कर ले यहाँ पे। ठीक हो गया। अब इस वाले को भी यहाँ से इसके डुप्लीकेट लेके यहाँ से इसकी यहाँ पर लेके, जितना क्रिएटिव आप इसको बना सकते हैं। ठीक है।
اس کی کلر کو بھی یہاں پہ چینج کریں تاکہ وائٹ کے اوپر نظر آئے. ٹھیک ہو گیا. اب آپ کو کیا کرنا ہے, اس والے کو ہمیں ضرورت ویسے تو نہیں ہے لیکن چلو دیکھ لیتے ہیں اس کو. یہاں پہ اس کو ڈیلیٹ کرتے ہیں. ٹھیک ہو گیا. اب یہاں پر جس اسی کا ہمیں ضرورت ہوتی ہے اس کو, اب اسی کلر کو میں چینج کر دیتا ہوں. یہ میرے لوگوں کا کلر ہے, یہاں سے میں کلر سلیکٹ کر لیتا ہوں تاکہ یہ جو فونٹ ہے اس کا کلر یہاں پہ چینج ہو جائے. ٹھیک ہو گیا. میرے لوگوں کی طرح اس کا کلر آ جائے. ٹھیک ہو گیا. اب کیا کرنا ہے, اب یہاں پہ اس کو ڈیلیٹ کر دینا ہے, یہ ہمارے کسی کام کا نہیں ہے. ٹھیک ہو گیا. جو چیز آپ کی کام کا ہے وہ آپ رکھ لیں, جو نہیں ہے وہ ڈیلیٹ کر دیں. آج یہاں پہ لکھا نیو ویڈیو ایوری ویک, میں یہاں پہ لکھ دیتا ہوں ایوری ڈے, اس کو ایوری ڈے کر دیتا ہوں. ٹھیک ہو گیا. ایوری ڈے, کتنا ایزی آپ یہاں پہ بنا سکتے ہیں چینل آرٹ. ٹھیک ہو گیا. اب یہاں پہ میں اسی کلر کو بھی چینج کر سکتے ہیں, ایک کا کلر چینج ہو گیا دوسرے کا کلر الگ ہو گیا. ٹھیک ہو گیا. اس طریقے سے آپ اس کا کلر چینج کر سکتے ہیں یہاں سے. ٹھیک ہو گیا. اب یہاں پہ ہمیں وہ اوپر سوشل میڈیا, یور سوشل. ٹھیک ہو گیا. اب یہاں پہ سوشل کے لیے ہمیں ہمارے پاس فیس بک وغیرہ کا آئیکن ہونا چاہیے. اگر آپ کے پاس نہیں ہے تو آپ کس طرح کرو گے, آپ نے یہاں پہ آنا ہے, ایک منٹ, یہ سائڈ پہ ایلیمنٹس کا, اس کو یہ ان تینوں یہاں پہ ہم نے سوشل لگانا ہے. تو کیا کرنا ہے, ہم نے یہاں پہ ڈیزائن, اور ڈیزائن کے نیچے ایلیمنٹس کا آپشن آپ کو نظر آ رہا ہے. ایلیمنٹ کے اوپر آپ نے کلک کر دیا. سب سے پہلے یہاں پر مجھے میں لکھوں گا انسٹاگرام لوگو. ٹھیک ہے. آپ کا انسٹاگرام کا اکاؤنٹ بننا ہونا چاہیے تاکہ پھر آپ اپنا لنک اس کے اوپر ایڈ کر دیں. ٹھیک ہو گیا. یوٹیوب کے اوپر مین چینل کے اوپر آپ نے اس طرح ایڈ کرتے ہیں نا, وہاں پہ آپ نے انسٹاگرام کا لنک ایڈ کر لو. یہاں پہ آپ اس کی لوگوں کو یہاں پہ کر دو. ٹھیک ہے. اب یہاں پر میرے پاس ایک ہے فیس بک, تو فیس بک کا میں لکھ دیتا ہوں. یہاں پہ فیس بک کا آئیکن آ جائے گا اور اس کو میں یہاں پہ لگا دوں گا. یہ بہت ہی پروفیشنل چینل آرٹ بن جائے گا. ٹھیک ہو گیا. اس طریقے سے آپ نے یہ چیزیں کر دیں گے. ٹھیک ہے. اب ٹویٹر, اگر آپ کے ٹویٹر اکاؤنٹ بنا ہوا ہے آپ کے, اپنے یوٹیوب کے اکاؤنٹ کے لیے اور یوٹیوب کے لیے بنایا ہوا چینل کے لیے, تو آپ نے یہ ساری چیزیں یہاں پہ اس کے آئیکن کو لے لینا ہے. ٹھیک ہو گیا. اب اس کی سیٹنگ یہاں پہ آپ لوگوں نے کر لینی ہے. ٹھیک ہے. اب اس کو میں ڈیلیٹ کر درمیان میں لگاؤں گا کیونکہ یہ راؤنڈ میں نہیں ہے, تو اس کو میں ادھر سے یہ جو بیک گراؤنڈ پہ گول یہ میں اس کو میں ڈیلیٹ کر دیتا ہوں. ٹھیک ہو گیا. اس کو ہم نے کرنا ہے درمیان میں سیٹ یہاں پر. اب یہاں پر اس کو میں کر دیتا ہوں, اس کو تھوڑا سا اس کی سیٹنگ اس کو چھوٹا کر دیتے ہیں, اور اس کے اوپر یہاں پہ ہم نے اس کو سیٹ کر دینا ہے یہاں پر. ٹھیک ہو گیا. اب فیس بک والا جو ہے وہ یہاں پہ لے کے آنا ہے, اور اس کو یہاں پہ ہم سیٹ کر لیتے ہیں. یہاں پہ اس کے مطابق کر لیتے ہیں, یا اس کا سائز, جتنا سائز آپ نے سب کا سیم رکھنا ہے. ٹھیک ہو گیا. تو یہاں پر آپ نے اس کے اوپر سیٹ کرنا ہے. ٹھیک ہو گیا. اس کو تھوڑا سا اب ٹھیک ہو گیا, تھوڑا سا نیچے جو نظر آ رہا ہے نا اس کو تھوڑا سا بڑا کر دیتا ہے, جو وائٹ وائٹ میں غائب ہو جائے. ٹھیک ہو گیا. اب یہاں پر جو یور سوشل لکھا ہوا ہے اس کو تھوڑا سا سیٹنگ کر دیتے, آگے پیچھے نہ ہو. اس کو بالکل آپ نے ایک دوسرے کے ساتھ رکھنا ہے اسٹریٹ بالکل. ٹھیک ہوگا. ہم یہاں پہ لکھیں @ZNFO_World, آپ کا جو بھی نام ہے, جس نام سے آپ نے سوشل بنے ہوئے, تو آپ نے یہاں پہ فیس بک کا اکاؤنٹ جو آپ نے لنک کیے ہوئے یوٹیوب کے ساتھ, تو آپ نے یہاں پہ لگا لینا ہے. تو ٹھیک ہے. یہاں پر آپ نے یہ لگا دیا, اور آپ دیکھ سکتے ہیں کتنی زبردست طریقے سے آپ چاہے تو اس کو اور بھی زبردست بنا سکتے ہیں اپنے حساب سے. آپ جس طرح اس میں ایڈیٹنگ کر سکتے ہیں, جس طرح اس کی سیٹنگ کر سکتے ہیں, تو آپ اس کو کر سکتے ہیں. ٹھیک ہو گیا. یہ ہو گیا آپ کے سامنے. دیکھو کتنا کریٹو, یہاں پہ سمپل بہت طریقے. شیئر میں جا کے آپ نے ڈاؤن لوڈ کرنا ہے تو ڈاؤن لوڈ کے آپشن کے اوپر کلک کرنا ہے, اور جس فارمیٹ میں چاہے آپ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. JPG میں کرتا ہوں, اور ڈاؤن لوڈ کے آپشن کے اوپر کلک کر رہے تو یہاں پر یہ ڈاؤن لوڈ ہو جائے گا. آپ اپنی مرضی کا بنا سکتے ہیں یہاں پر. ٹھیک ہو گیا. یہاں پہ میں اوپن کر رہتا ہوں ڈاؤن لوڈ ہونے کے بعد, تو یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کتنی زبردست طریقے سے یہ ایک سمپل چینل آرٹ اور کریٹو چینل آرٹ یہاں پہ ہم نے کریٹ کیا بغیر کسی چیز کو بنا دیا. ہاں لوگو ہے جو درمیان میں آپ کو نظر آ رہا ہے, یہ لوگو میں نے ویڈیو آلریڈی لنک ڈسکرپشن میں دے دوں گا. آپ کو میں نے بنایا ہوا ہے, اسی کینوا کے اوپر آپ اپنا لوگو بنا سکتے ہیں, اور لوگو آپ ضرور بنائیں. ٹھیک ہو گیا. تو یہ تھا آج کی ویڈیو, جس میں میں نے آپ کو بتایا کہ آپ کس طرح چینل آرٹ بنا سکتے ہیں. مجھے دیے اجازت. اللہ حافظ.